अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल प्राइम टेक। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, फिट होंगे, अपने घरों में होंगे और खुश होंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन साथ ही साथ मिलता रहे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करना चाहूँगा कि ये वीडियो किस टॉपिक पर है। हमारी ये वीडियो फ्रीलांसिंग से रिलेटेड है कि फ्रीलांसिंग क्या होती है, किस तरह की जा सकती है, कहाँ से की जा सकती है, और मेरे माइंड में जो भी इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन होंगे हम उन क्वेश्चन को इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे या फिर कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। अब मज़ीद टाइम वेस्ट किए बिना हम अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि फ्रीलांसिंग क्या होती है। फ्रीलांसिंग मेरे नज़दीक उस काम को कहा जाता है जिस काम में आप लोग बिल्कुल आज़ाद होते हैं, जिस काम को करने के लिए आपके ऊपर प्रेशर नहीं होता। यानी कि जब आपका दिल चाहा आपने काम कर लिया, जब आपका दिल चाहा आपने रेस्ट कर लिया, जब आपका दिल चाहा आपने खाना खा लिया और वेकेशन पे चले गए। यानी कि आप लोग फ्रीलांसिंग करते हुए बिल्कुल आज़ाद होते हैं। फ्रीलांसिंग में फ्री का मतलब आप लोग समझें कि आज़ाद है, यानी कि आप लोग बिल्कुल इस काम में फ्री होते हैं। आप लोगों के ऊपर कोई भी बॉस नहीं होता आपसे पूछने के लिए आपने ये काम किया नहीं किया, ऐसा क्यों किया, लेट क्यों आए, ऐसे हुआ वैसे हुआ। यानी कि आप लोग बिल्कुल आज़ाद होते हैं। आप लोग सिर्फ जवाबदेह होते हैं अपने काम के लिए अपने क्लाइंट को। उससे ऊपर यानी कि आपके ऊपर कोई भी आपका बॉस नहीं होता जो आपसे पूछे कि आपने ये गलती क्यों की, आप लोग 5 मिनट लेट क्यों आए। यानी कि आपको अपनी पेमेंट कटने का कोई डर नहीं होगा। जब आप अपने क्लाइंट का काम उसकी मर्ज़ी के मुताबिक कर देंगे आपको आपके पैसे मिल जाएंगे। यानी कि फ्रीलांसिंग में आप लोग इजीली अर्निंग कर सकते हैं। अब आपको पता चल गया होगा कि फ्रीलांसिंग क्या होती है और फ्रीलांसर कौन होता है। फ्रीलांसिंग करने वाले को फ्रीलांसर कहा जाता है। वो बंदा जो फ्रीलांसिंग कर रहा है, जो अपनी स्किल अपनी सर्विसेज दे रहा है, वो होगा एक फ्रीलांसर। ठीक है, अब इस बारे में बात करेंगे फ्रीलांसिंग कहाँ से की जा सकती है। तो भाईजान फ्रीलांसिंग करने के लिए कई प्लेटफॉर्म्स हैं, लेकिन जो अभी मेरे माइंड में है वो आपके साथ मैं डिस्कस करूँगा। वो प्लेटफॉर्म्स ये हैं, सबसे पहले फ्रीलांसर, guru.com, अपवर्क, fiverr.com। ये ऐसे 4 प्लेटफॉर्म्स हैं जो फ्रीलांसिंग करने के लिए बेस्ट है और आप लोग इन प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करते हुए फ्रीलांसिंग कर सकते हैं, ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। आप लोगों ने मैंने आप लोगों को बस बताना है और गाइड करना है कि ये काम किस तरह होता है। अब आप लोगों के ऊपर ये डिपेंड करता है कि आप लोग इसको सीरियसली लेते हैं और आप लोग इसके ट्यूटोरियल्स देखते हैं फिर नहीं देखते, ये आप लोगों पर डिपेंड करता है। अब भाईजान इस बारे में बात करेंगे कि हम लोग यानी कि अगर आप लोगों को अभी समझ नहीं आई है कि मैं अगर आपको इजी तौर पे समझाना चाहूँ एक एग्जांपल के तौर पर, तो मैं आपको एग्जांपल देकर समझाता हूँ कि फ्रीलांसिंग क्या है और फ्रीलांसर कौन है। तो भाईजान आपके घर में अगर हम घर के एग्जांपल लेते हैं, आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी का काम तो है ना। तो समझते हैं कि एक स्विच बोर्ड है वो ख़राब हो गया। ठीक है, अब आपके पास ऐसी कोई भी स्किल नहीं है कि आप लोग उस स्विच बोर्ड को ठीक कर सकें। अगर आप लोग ठीक करने की कोशिश करेंगे तो आप लोग हो सकता है कि आप लोगों से वो काम ज़्यादा गलत हो जाए। तो आप लोगों के पास ना कोई ऐसी स्किल है जिसको आप लोग यूज़ में लाकर आप लोग अपना स्विच बोर्ड ठीक कर सकते हैं। लेकिन आप लोगों के पास ऐसा कोई बंदा है जो ये सर्विस देता है कि वो ये स्विच बोर्ड ठीक कर सकता है। तो आप लोग उस बंदे के पास जाएंगे। जिस बंदे के पास आप जाएंगे वो फ्रीलांसर होगा।
وہ اپنی شاپ میں، یعنی کہ اس کی ایک شاپ ہوگی، وہ کلائنٹ کا انتظار کر رہا ہوگا، وہ اپنی شاپ پہ بیٹھ کے کوئی نہ کوئی کام کر رہا ہوگا اور کلائنٹ کا انتظار کر رہا ہوگا کب کوئی کلائنٹ آئے اور وہ اس کے ساتھ جا کر وہ کام کرے. یعنی کہ وہ بندہ ایک فری لانسر ہے اور وہ آف لائن فری لانسنگ کر رہا ہے. اس کے پاس وہ اسکل ہے جس اسکل کی مدد سے وہ آپ کے گھر آئے گا اور آ کے وہ اپنی اسکل کو امپلیمنٹ کرے گا، اپنی سروس دے گا اور آپ کا کام کر دے گا، آپ کا سوئچ بورڈ ٹھیک کر دے گا. یعنی کہ اس کے پاس اسکل تھی، وہ ایک فری لانسر تھا، وہ ایک آف لائن فری لانسنگ کر رہا تھا اور جس کی مدد سے وہ آپ کے پاس آیا اور اس نے اپنا کام کیا اور آپ سے پیسے لے کے وہ چلا گیا. یعنی کہ آپ نے اس بندے کو بلایا، اپنا کام کروایا، اس کو چلتا دیا، اس کو پیسے دیا، وہ چلا گیا، اس نے اپنی آف لائن فری لانسنگ کر لی. اسی طرح آن لائن فری لانسنگ بھی ہوتی ہے، لیکن اس کے پلیٹ فارمز ہوتے ہیں جس پلیٹ فارمز میں آپ لوگ آن لائن فری لانسنگ کر سکتے ہیں. ان پلیٹ فارمز کا ذکر میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو کے سٹارٹ میں ہی کر دیا کہ ایسے کون کون سے پلیٹ فارمز ہیں جن کو یوز کرتے ہوئے آپ لوگ آن لائن فری لانسنگ کر سکتے ہیں. اب آپ لوگوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگ ان پلیٹ فارمز پر زیادہ غور کرتے ہیں یا نہیں کرتے. میں ان میں سے ایک کا شارٹ ٹیوٹوریل آپ کو دے دوں، وہ یہ کہ فائبر پہ اگر ہم بات کریں کہ فائبر پہ آپ لوگ کس طرح آن لائن ارننگ کر سکتے ہیں. تو آپ لوگ فائبر پہ پہلے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہیں، سیلر اکاؤنٹ، جس پر آپ لوگ ای میل انٹر کرتے ہیں. اس ای میل پر آپ کو ویریفیکیشن ای میل آتی ہے فائبر کی طرف سے ایکٹیویشن ای میل کے لیے، یعنی کے لیے آپ جس پہ کلک کر کے آپ لوگ اپنی ای میل کو ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ لوگوں نے کرنا یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں نے گگ کریٹ کرنی ہوتی ہے. آپ لوگ جو گگ کریٹ کریں گے اس گگ میں آپ لوگوں نے اپنی سروسز بتانی ہوتی ہے اور آپ لوگوں نے اپنی پرائسنگ بتانی ہوتی ہے کہ کس کام کے آپ لوگ کتنے پیسے لیتے ہیں. یعنی کہ یہ ابھی میں شارٹ انٹرو دے رہا ہوں، اس کا کمپلیٹ انٹرو ٹیوٹوریل آپ کو یوٹیوب پہ کئی ویڈیوز مل جائیں گے جس کو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. میں نے ویڈیو جلدی کور کرنی ہے تو میں آپ کو شارٹ انٹرو دے رہا ہوں. اس کو آپ لوگ سیریس لیں اور اس کو آپ لوگ اس کے کمپلیٹ ٹیوٹوریل دیکھ کر آپ لوگ اس کام کو امپلیمنٹ کریں اور اپنی سروسز دیں. آپ لوگ یعنی کہ آپ لوگوں نے جب گگ کریٹ کر لی اور آپ لوگوں نے جب گگ پبلش کر دی تو اس گگ پر آپ لوگوں کے پاس جب کوئی کلائنٹ آئے گا، کوئی کسٹمر آئے گا، تو آپ لوگوں نے اس کے ساتھ ڈیلنگ کرنی ہے، اس کی اپنی سروس کے تھرو اس کا کام کمپلیٹ کرنا ہے. اور جب آپ اس کا کام کمپلیٹ کر دیں گے وہ آپ کو ڈالرز دے گا اس کام کے جتنے آپ نے ڈیمانڈ کیے ہوں گے. یعنی کہ گھر بیٹھے بیٹھے آپ لوگ آن لائن ارننگ کر سکتے ہیں اور یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے جس کو آپ لوگ امپلیمنٹ کر کے ارننگ کر سکتے ہیں. اگر میرے سے بتانے میں کوئی غلطی ہوگی ہو تو اس کے لیے معذرت. آپ لوگ مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ میں نے آپ لوگوں کو کون سا طریقہ غلط بتایا ہے اور آپ لوگوں کا اگر کون سا طریقہ میرے سے یعنی کہ اگر آپ لوگ جانتے ہیں کہ میں نے کون سا طریقہ غلط بتا دیا، مجھے آپ لوگ کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ یہ طریقہ اس طرح ہونا تھا، میں نے اس طرح بتایا. تو آپ لوگ کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ میری کیا غلطی ہے، کہ اگر میں نے آپ کو بتانے میں کوئی غلطی کی ہے تو مجھے بھی وہ بات پتہ چل سکے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ساتھ ہی ساتھ ملتا رہے. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.